बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनके आल पर। ख़वातीन रात आप अभी चंद लम्हों में अपनी स्क्रीन पर एक फुटेज मुलाहिजा करेंगे। ये मंडी बहाउद्दीन की पुलिस है और जिस शख्स को चलती गाड़ी से खींच कर नीचे फेंका गया है और जिसे इस वक्त पुलिस तशद्दुद का निशाना बना रही है, डंडे और ठुड्डे मार रही है और सड़क पर घसीट रही है, ये मंडी बहाउद्दीन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डिस्ट्रिक्ट वाइस प्रेसिडेंट हैं। इनका नाम अशर लिल्ला है। ये यूनियन कौंसिल 1969 के लिए चेयरमैनशिप के उम्मीदवार भी थे। पुलिस ने इन्हें 19 नवंबर को इलेक्शन के दिन पोलिंग स्टेशन से उठाया, तशद्दुद किया और लोगों के सामने सड़क पर घसीटा। इन्हें बाज़ा हवालात में बंद कर दिया गया। ये अब हवालात की सुलाखों के पीछे खड़े हैं। हमारे कैमरे ने वहां इनकी हवालात से गुफ्तगू रिकॉर्ड की। 4 बारी मैं डीपी साहब ने फोन किया। एसएचओ तो मेरी गल सुनते ही नहीं सी। एसएचओ तो मेरी गल सुनते ही नहीं सी। एसएचओ कते मेरी गल नहीं सुनी। अच्छा, फिर डीपीओ साहब आने मैं आ रहा मैं जो मैं ठप्पे लाने देखे तो फिर मैं एहतजाज किया। बंदे पब्लिक इकट्ठी हो गई, बाहर निकले, इतने डीपीओ साहब डर गए थे। डीपीओ साहब दिया देखो मेरा शेर देखो डीपीओ का मेरा नाक मेरा मेरे नाक की हड्डी तोड़ ठीक है। इतनी जुल्म इतनी अंधेर नगरी रह गई गल। तौबा करो, ला इलाहा मुहम्मद रसूलुल्लाह। डीपीओ का प्यो भी आज मैं डर गया देखा मैं किसी मैं अल्लाह पाक की कसम जान दे देंगा। बस उदी आवाम कौंसिल जी जो 10 डीपीओ भी आ जाना इलेक्शन इलेक्शन तुसा जितना लोगों ने इनकी गिरफ्तारी के खिलाफ थाने का घेराव कर लिया। पुलिस अवाम के दबाव में आकर इन्हें रिहा करने पर मजबूर हो गई, लेकिन ये रिहाई से कबल इलेक्शन जीत चुके थे। ये हवालात ही में यूनियन काउंसिल के चेयरमैन मुंतखब हो चुके थे। अगर पंजाब हुकूमत इस वाक़े के बाद भी ये दावा करे कि बल्दियाती इलेक्शन गैर जानबदार और शफाफ थे और इन इलेक्शनों के दौरान सरकारी मशीनरी इस्तेमाल नहीं हुई, तो क्या कोई शख्स इन सबूतों के बाद इस दावे पर यकीन करेगा? क्या यह वाक़या सिर्फ मंडी बहाउद्दीन में पेश आया या फिर पंजाब के दीगर अजला में भी सूरत-ए-हाल यही थी? हम आज के प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे। जबकि वज़ीर-ए-आज़म आज किसानों में चेक तकसीम करने के लिए झंग पहुंच गए। झंग बल्दियाती इलेक्शनों के उस तीसरे फेज में शामिल है जहां 5 दिसंबर को इलेक्शन होंगे। वज़ीर-ए-आज़म हर इलेक्शन से पहले पंजाब के इजला में क्यों चले जाते हैं? क्या ये इलेक्शन रूल्स की खिलाफवर्जी नहीं? और जो जो पंजाब में वज़ीर-ए-आज़म के दौरे बढ़ते जा रहे हैं, क्या यह तसव्वुर भी जोर नहीं पकड़ता जा रहा कि वज़ीर-ए-आज़म खुद को सिर्फ पंजाब का वज़ीर-ए-आज़म समझते हैं? अगर वफाकी हुकूमत को मेरा यह एतराज बुरा लगे तो ये वज़ीर-ए-आज़म के बलोचिस्तान, सिंध और केपीके के दौरों की तादाद निकाल ले और इसके बाद इनका तकाबुल पंजाब के दौरों से कर ले, तो इसे यह एतराज महज एतराज नहीं लगेगा। वज़ीर-ए-आज़म की वज़ारत उस्मा सिर्फ पंजाब तक क्यों महदूद है? हम इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं नदीम अफजल चंद साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ ताल्लुक है इनका। दानियाल अजीज साहब हमारे दूसरे मेहमान है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ ताल्लुक रखते हैं। सेनेटर मियां अतीक साहब हमारे तीसरे मेहमान एमकेएम के साथ ताल्लुक रखते हैं। और आयशा गुल अलई साहबा हमारे साथ तशरीफ रखती हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। नदीम साहब ये फरमाइएगा, ये मंडी बहाउद्दीन का वाक़या? जी, मंडी बहाउद्दीन का वाक़या और शहर के साथ ये वाक़या है, मुल्का यूनियन काउंसिल है। और ऐसे वाक़यात, ये तो मैं आपके कैमरामैन को अप्रिशिएट करता हूँ जिन्होंने ये वाक़या छुपा लिया पुलिस वालों से। वरना कल जब हम मलकवाल में एहतजाज कर रहे थे रुकन यूनियन काउंसिल और पिंड मखो यूनियन काउंसिल के बारे में, तो वहाँ पुलिस ने कैमरों वालों को फेंक दिए उनके कैमरे के, नहीं उनको नहीं बनाने दी वीडियो। और मैं सलाम पेश करता हूँ उस कैमरामैन को जो भी। ये बताइए कि जिसको गाड़ी से घसीट के नीचे गिराया जा रहा है, ये कौन सा और क्या जुर्म था इनका? ये इनका जुर्म ये था कि एसएचओ वहाँ का पोलिंग स्टेशन के अंदर था। इसने कहा कि तुम बाहर चलो। एसएचओ का कोई काम नहीं, जहाँ स्टैंपें लागनी थी, जहाँ वोट कास्ट हो रहे थे, उसने कहा एसएचओ बाहर चले। एसएचओ जाते जाते थोड़ा सा उसका पैर लटका, वो गिरने लगा। उसने समझा मुझे इसने धक्का दिलवाया किसी बंदे। उसने कहा मारो, ये बदमाश है। पुलिस मारने टूट पड़ी। वहां का जो एसएचओ क्या कर रहा? देखिए एसएचओ मोरे लगा रहा था। नहीं, सिक्योरिटी पोलिंग के अंदर एसएचओ पुलिस का काम नहीं है। लेकिन यहाँ पंजाब में पोलिंग स्टेशन, हर पुलिस स्टेशन के अंदर पुलिस गई है और मोरे लगाने के में इंचार्ज थी पुलिस। और शाम को बैग उठाने में रुकन यूनियन काउंसिल का बैग जब उठा के ले गए, वहां आरफ जीता हुआ था, चौधरी आरफ नून लीग के कैंडिडेट से 58 वोटों से जीता हुआ है। लेकिन उसके बैग उठाकर रिजल्ट अंदर बढ़ा। पुलिस ने कहा चलो ले चलो, बात जो रिजल्ट हो गया प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने लिख के दिया है कि ये कैंडिडेट जीता हुआ है। वहां जाके मलकवाल में जो आरओ था
اسسٹنٹ کمشنرز ہے وہ آصف رضا اور فیاض وڑیچ اور ایک لیبر انسپیکٹر لیبر آفیسر تھا, انہوں نے کہا جی نہیں ہے. 3 کاؤنٹنگ کے ری کاؤنٹنگ کے آرڈر کیے رکن یونین کونسل کے, آج تک ری کاؤنٹنگ نہیں ہوئی. 5 دن سے وہ لوگ دھرنا لے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ بھائی ری کاؤنٹنگ کے آرڈر کیے ہیں, یہ آرڈر میرے پاس پڑے ہیں تو ری کاؤنٹنگ کرو. رات کو تالے توڑتے ہوئے بیگز کے ویڈیو بنا لی گئی, وہ ویڈیو بھی ہے ہمارے پاس. رات کو تالے توڑے گئے, بیگ تھپے لگا کے. اب جس کی ری کاؤنٹنگ کرنی ہے, جہاں نون لیگ ہاری ہے, اب منڈی باؤدین میں 80 سیٹس ہیں, 80 سیٹس میں سے 22 سیٹوں پہ نون لیگ جیتی ہے, شیر نشان 22 پہ 58 پہ آ رہا ہے. اب سیکٹری ٹو سی ایم وہاں کا ہے, ایم پی ایم این اپنی ہوم سیکٹری ٹو سی ایم کون؟ امداد اللہ بسال. نہیں, آپ کا خیال یہ کہ سیکٹری ٹو سی ایم نے وہاں پہ دھاندلی وہ اس کی فیملی لڑ رہی ہے الیکشن, اس کی فیملی کا چیئرمین بننا ہے نا. کسی کی بھی لڑ سکتی ہے جی لڑے, بیرٹ پہ لڑے نا الیکشن, کوئی عرض نہیں ہے, بے شک لڑے الیکشن, لیکن رکن یونین کونسل کا رزلٹ چینج کروانا, پھر مکو کا رزلٹ چینج کروانا, صرف اپنے آپ کو اکثریت دلوانے کے لیے کہ یہ. اب میں کہتا ہوں اگر تو جیت جائے نا نون لیگ, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے جاوید بھائی, ان کا حق ہے, اور یار ان کو جیتنا بھی چاہیے تھا کیونکہ وہ گورنمنٹ میں تھے, انہوں نے اتنے فنڈز کیے, پری پول ریگنگ کی, بیوروکریسی ان کی, آپ کا خیال یہ ہے کہ لیکن اس کے باوجود نون نے وہاں پہ دھاندلی کروائی ہے, ایک جگہ پہ نہیں, انتظامیہ کے ذریعے ایک جگہ پہ نہیں, وہاں ڈی سی مظفر سیال باریک بینی سے یہ چیئرمین این آر بی رہے ہیں, ان کے ساتھ میں بھی تحصیل ناظم رہا ہوں, ہم نے مشکل وقت میں بھی گورنمنٹ کے خلاف الیکشن لڑے ہیں, ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. رکن کے لوگ آج شہر میں جا کر دیکھیں, ابھی تک وہاں صفحہ ماتم بچھی ہوئی ہے کہ اس طرح مینڈیٹ چوری نہ کیا جائے. دانے صاحب ایک تو فوٹیج تھی آپ کے سامنے رکھ دی, گواہ, اور وہ چیئرمین بھی بن گیا, حوالات میں ڈالنے کے باوجود چیئرمین بھی بن گیا. یہ یہاں پہ بیٹھے سر. یہ جو پولیس گردی ہے, اس کا مطلب اگر یہ پولیس خود کر رہی ہے تو تب بھی آپ کی گورننس بڑی پور ہے, اور اگر آپ کروا رہے ہیں تو پھر بے انتہا سے آتی. میرے خیال میں جاوید چوہدری صاحب اچھا ہوتا کہ جو پولیس کا موقف ہے, میں تو اس موقع پہ نہیں تھا, آخر کار اگر پولیس ان کو پکڑ کے لے جا رہی ہے, کو لائن پہ لیں, چند صاحب کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ٹھپی دی یا دھکا ان کو محسوس ہوا, اب ظاہری بات ہے کچھ نہ کچھ تو ہوا, اب یہ تو ان کا موقف ہے نا جی. تو جب تک آپ دونوں فریق نہیں سنتے, میرے خیال میں میڈیا کا تو یہ اصول ہے کہ آپ یک طرفہ ٹریفک نہیں چلاتے. میں نے آپ کو انٹرپٹ نہیں کیا, میری بات تو مکمل ہو رہی ہے, ایک جملہ سے. آپ کی بات درست ہو, میں آپ کی بات مان لیتا ہوں, لیکن جس طرح ان کو گھسیٹ کے سڑک کے اوپر گرا کے ٹھڈے مارے جا رہے ہیں, یہ ٹھیک ہے سر؟ میں کہتا ہوں ہو سکتا ہے کہ جو ان کو گرفتار کیا وہ بھی غلط ہو, لیکن وہ تبھی پتا چلے گا کہ جب آپ ان کا موقف لیں. سر وہ آپ میں سمجھتا جرم کر لیا جو انہوں نے ایس ایچ او کا سر پھاڑ دیا, میں فرض کر لیتا سر, کیا اس کے بعد پولیس ان کو اس طرح گرفتار کر کے لے جا سکتی ہے؟ اس طرح ان کو گاڑی سے گرا کے نیچے ٹھڈے مارے جا سکتے ہیں, اس کو سڑک پہ گھسیٹا جا سکتا ہے, اور اگر یہ جرم تھا تو پھر ان کو چھوڑ کیسے دیا انہوں نے؟ میں آپ کو یہ کہہ دوں کہ جو میں نے دیکھا آپ کے ٹی وی سکرین کے اوپر ایک ہجوم تھا, اور اس میں ظاہری بات ہے پولنگ سٹیشنز پہ ہجوم ہوتا ہے, پولیس بھی تھی. میں یہی آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اس ہجوم میں جب پولنگ میں, یہ تو سینکڑوں پولنگ سٹیشن ہیں جی, ہزاروں ہیں, یہ تو ایک آپ نے نمونہ پیش کر دیا نا, لیکن ہر جگہ ظاہری بات یہ نہیں ہوا. آپ دیکھیں, فافن کی رپورٹ ہے جی, وہ آپ کے کیمرے نے زوم کیا ہوا ہے جی, ادھر دیکھیں جی چوہدری صاحب آپ کے کیمرے نے زوم کیا ہوا ہے, ایسے نہ کریں. آپ سے کہہ رہے ہیں جی, آپ نے اچھا زوم کیا آپ نے, لیکن میں آپ سے یہ بات کہہ رہا ہوں, آپ اس کو دیکھ لیں. چلے میں نے دیکھ لیا جی, جب آپ کہیں گے میں بولوں گا جی, نہیں تو میں خاموش بیٹھا ہوں جی, ٹھیک ہے میں بولوں. جب جواب دینا پڑتا ہے تو آپ کو غصہ بڑھتا تھا. میں بالکل غصہ نہیں کر رہا, میں کہہ رہا ہوں آپ مجھے ایک جملہ نہیں مکمل کرنے دے رہے, اتنا آپ نے مطلب جذبات میں وہ کر رہے ہیں اپنا کیس پلیٹ. اگر یہ سلوک آپ کے ساتھ بھی ہوتا تو میں آپ کے ساتھ. چلے پھر وہی بات, جب آپ کے ساتھ ہوگا آپ بتا دیں, جب میرا جملہ آپ نے سنا بتا دیے, میں تب بول دوں. فرمائیں. مہربانی آپ کی جی, بہت شکریہ. میں صرف آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنا یہ پتہ کروا لیں کہ جو فافن کی رپورٹ ہے, جس کو ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ گنا جاتا ہے, اور بار بار ہمیں بتایا جاتا تھا کہ جناب فافن کی رپورٹ نے, انہوں نے اس مرحلے کے الیکشنز میں یہ کہا ہے کہ یہ نسبتاً تمام لوکل گورنمنٹ الیکشن سے بہتر انہوں نے کوشش کی ہے, اور اس میں جو لوگ پہلے قتل ہوئے تھے کے پی کے الیکشن میں, مختلف الیکشنز میں, ڈورنگ دا پولنگ آورز, ڈورنگ دا پولنگ اسٹیشن, وہ چیزیں یہاں پر دیکھنے میں نہیں آئیں. الیکشن ایک بڑا مشکل مرحلہ ہے, یقیناً انہوں نے غلطی کی ہوگی, لیکن یہ کہہ دینا کہ سارے کا سارا الیکشن, میں سمجھتا ہوں کہ یہ زیادتی ہے. اس کا کریڈٹ انتظامیہ کو نہیں جاتا, وہ اس لیے کہ صرف فوج راؤنڈ پہ تھی, لیکن فوج کیونکہ پولیس اسٹیشن کے اندر نہیں آئی, اور فوج بھی انہوں نے بلائی, یہ جو ویڈیو ہے سر, اس کے بعد یہ ایک ویڈیو آپ نے دکھائی ہے, بہت سی ویڈیو یہاں ہیں, آپ اور بھی دکھا سکتے ہیں, شاید اس سے زیادہ ہوں گی. ظلم کی انتہا ہے. آج بھی ایک ویڈیو چل رہی تھی جس میں کسی ایک وکیل کو
बिठाकर और जिस तरीके से मारा जा रहा था और कपड़े फाड़े जा रहे थे, वो भी इसके अंदर है। कहाँ पे बहुत सर? सी चीजें कहाँ सर, जगह अभी तक नहीं सामने आई, बट वो है इधर ही की है, जो है ना, वो आ जाएगी खैर वो भी सामने। पंजाब में सिंध सर मैं पंजाब देखिए, एक चीज और मैं आपको बताऊं, हम यहाँ रहते नहीं कह रहे आप, अच्छा एक चीज और है, आप अपने इससे अभी निकाल लीजिए सर, ये देखिए मैंने कैसे अंदाजा होता है आप कह रहे हैं कि नहीं पता कहाँ इक़्तिसादी कह रहे हैं। मेरी बात समझे, देखिए आप हम डरते हैं ना, आप इसलिए पंजाब का नाम नहीं लेते सर, वो तो क्यों डरते हैं भाई? कल मेरा भाई जरा इनको अच्छा नहीं लगता कोई और बोले, तो शायद जिस तरह इनको अच्छा नहीं लगता उसी तरह सबको भी अच्छा नहीं लगता है। जी, मैं सब आप अपनी बारी पे बात बोलिएगा प्लीज, अब नहीं बोलिएगा। सो बात बड़ी मुख्तसर है सर, देखिए हम यहीं पंजाब से रहने वाले, हम सब इस बात को जानते हैं, कोई शख्स डिनाई नहीं कर सकता कि जिस तरह पुलिस करती है और जिस तरह से पॉलिटिकल लोग कराते हैं अपने इन्फ्लुएंस के साथ। अभी चंद साहब ने भी एक बात कही, करवाते हैं जी बिल्कुल, अपनी सियासत को बरकरार रखने के लिए बिल्कुल कराते हैं जी। अगर इसमें कोई ये कहे कि ये और खास तौर पर गांव में जो ज्यादा ये जितना हमारे रिमोट एरिया, वो तो कराची में होता है सर, बहुत अच्छा। कराची में जो होता है, सर कराची में पुलिस के बारे में क्या नहीं कहा जाता सर, कि उसको कौन कौन इस्तेमाल करता है? 2.5 साल से वहां रेंजर है, जो कुछ हो रहा है सब पकड़े, किसने मना किया है? जिस तरह हम कहते हैं कि कराची में आप सबको पकड़ते हैं, 126 लोग पकड़ते हैं, 4 लोग उसमें कहते हैं क्रिमिनल्स हैं। भाई 122 का क्या कसूर था जिनको पकड़ा? अब उनके क्या कहते हैं, छोड़ दिए। वो जो 11,000 लोग वहां पे शहीद हो गए, मार दिए गए, क्या उनका कोई वाली वारिस नहीं था? सर उसमें मैक्सिमम मेरे कारकुनान हैं, आप देखिए मेरे कितने रेंजर 1.5 साल से 2 साल से ऑपरेशन कर रही है, कितने लोग हैं जो हमारे पुलिस के वर्कर्स देख लें, उसमें रेंजर्स को देख लें सर, वो आपके सारे वर्कर्स नहीं है सर। जो हमारे मैक्सिमम वर्कर्स हैं जनाब, सारी लिस्टें मौजूद हैं, जो साथी हैं हमारे, हम उनको कैसे भूल सकते हैं, शहीद हैं हमारे वो। आप बताइए कितने क्रिमिनल जो उनमें से आज तक ऐसे निकाले हैं कि जो कहें कि जी ये इनके पार्टी के लोग थे जिनको कातिल ये हैं। इतने अरसे से रेंजर्स वहां लगे हुए हैं, कर दे, अच्छी बात है। बहरहाल जो अभी आप बात कर रहे थे, हकीकत ये है कि पुलिस जिस तरीके से अमल पैरा होती है वो सबके सामने। दानियाल साहब का एक जवाब है, उनका ये कहना है कि फाफन की रिपोर्ट देख लीजिए, ये बल्दियाती इलेक्शन बहुत बेहतर हैं और जो बाकी जो इलेक्शन के साथ कंपैरिजन वो कहते हैं फाफन की रिपोर्ट इन्होंने जनरल इलेक्शन वाली बेहतर हुआ है सर। देखिए ये तो अब फाफन वाले जो रिपोर्ट दे रहे हैं वो मीर क्या नाम है इनका, रिजवी साहब जी, रिजवी साहब और शायद वो एक और, मतलब अब वो रिपोर्ट उन्होंने बनाई है, बिल्कुल ठीक है, जो रिपोर्ट है उनकी वो सामने है, लेकिन जो हकायक हैं आप उनको क्या भूल जाएंगे? जिन जिनके पोलिंग स्टेशंस के ऊपर जो जो चीजें हुई, क्या आप ये समझते नहीं है कि अभी बहरहाल एक चीज आई, ये इमदादुल्लाह बसाल साहब का नाम आया कि जी सेक्रेटरी सीएम है, वो जरूर साबित करें जो चीजें, अगर अदरवाइज वैसे जो उनके बारे में जो कहा जाता है, किसी भी सरकारी मुलाजिम का रिश्तेदार कहीं भी इलेक्शन लड़, वो अपने तौर पर लड़े, अच्छी बात है, लेकिन उसका इन्फ्लुएंस ऐसा नहीं है। मैं जो कहना चाह रहा हूं, ये मैं भी उनको मंडी में जाकर चेक करें ना सर मसला ये है कि अगर एविडेंस है तो लेके आए, अगर एविडेंस है, किसी मैं कहता हूं डीसीओ को कहा है कि आप तो फिर गलत। मेरी बात सुनो, ये रुकन यूनियन काउंसिल की काउंटिंग के आर्डर हुए, ये इमदादुल्लाह बसाल साहब ने किए हैं। नहीं आरओ ने की, आपने नाम मेरी बात सुने ना, आप उसके नुमाइंदे ना बने ना, एमकेएम के नुमाइंदे बने ना मेरे भाई। क्या चीज का? मैं नुमाइंदा पाकिस्तान का हूं जनाब, आपका नहीं बनना, आप भी अपनी बात करें, बताएं वहां पे। ज्यादा ऊंचा मत बोलें। रिकाउंटिंग के आर्डर हुए, नहीं रिकाउंटिंग हुई क्योंकि वहां वो बुसाल फैमिली इमदादुल्लाह ने फोन किया कि नहीं करनी रिकाउंटिंग। हाउ कैन यू से कि इमदादुल्लाह ने फोन? सर वो ख्याल है, मैं गारंटी, मैं दावे से कह रहा हूं, अगर मैं मीडिया पे, हमें खुद आरोज ने बताया, खुद आरोज ने बताया, आप बात करते हैं, आप दिखा दीजिए जो बात। मैं इल्जाम लगा रहा हूं, गवर्नमेंट का काम इंक्वायरी करना है इसके ऊपर, अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो मुझे अदालत में ले जाए। नहीं सर, साबित करना आपकी भी जिम्मेदारी है। मेरी क्या बात सुने, मेरी बात सुने, मैं साबित करूंगा, मैं अदालत में चला गया, मैं साबित करूंगा। बड़ी अच्छी बात है, जब साबित हो जाएगा हम भी आपके साथ खड़े होंगे। करूंगा, मेरी कोई जाति है, मेरे रिश्तेदार है वो करीब, इसीलिए आप ये कर रहे होंगे। रिश्तेदारों की बढ़ती भी ना आपस में। पीटीआई पहली जमात थी, जैसे धांधली की बात की थी, अब आहिस्ता आहिस्ता दूसरी जमातें भी आपके साथ जुड़ रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अब मुझे ऐसे महसूस होता है कि आपकी इत्तेहादी बन जाएगी कम से कम इस इशू पे। तो आप ये महसूस कर रही हैं कि आपका मौक़िफ़ जो अब जीतता हुआ नजर आ रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू जावेद साहब। देखें, पाकिस्तान में इलेक्शंस जो हैं वो जिस तरीके से हो रहे हैं इस वक्त, लोकल गवर्नमेंट की जो इलेक्शंस हैं
وہ آپ کے سامنے ہے اور آپ کا بالکل موقف ٹھیک ہے کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز بھی اب جو ہم نے تحریک چلائی تھی اتنے عرصے کہ اس ملک میں دھاندلی کے ذریعے الیکشن جیتے جاتے ہیں اور عوام کی جو ٹرو ریپرزنٹیشن ہے ان کی جو بیلٹ ہے اس کی سینٹیٹی اس طریقے سے نہیں ہوتی کیونکہ آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں لیکن ووٹنگ ڈے پہ آپ کی اکاؤنٹیبلٹی حکمرانوں کی نہیں ہوتی تو اس کی وجہ سے سارے ملک کے حکمرانوں کی ہیں صرف پنجاب کی ہیں سندھ کی سب کی دیکھیں سب کی جو الیکشن میں ان کا یہ کہنا ہے کہ 34 لوگ اس دن شہید ہو گئے تمہارے دیکھیں یہ تو 14 لوگ یہ ہمارے الیکشن جو ہمارے جو کمیشن ہے الیکشن کمیشن ہے یہ جو ہمارے سسٹم ہے اس کے فلاز ہیں اس میں 14 قتل جو ہے وہ پنجاب میں ہوئے جس طریقے سے عابد شر علی کے قتل جو پنجاب میں ہوئے تو الیکشن کی بیس پہ نہیں ہوئے تو وہ تو الگ کیس ہے بلدیاتی الیکشن کے دوران جو خیبر پختونخوا میں 34 لوگ جو مر گئے تھے اس الیکشن میں اور جس طرح وزیر گرفتار ہوئے خیبر پختونخوا کا جاوید صاحب آپ مکس نہ کریں پنجاب کے ساتھ کیونکہ وہ ایک دن میں پورا الیکشن ہوا تھا یہ تو فیزز میں ہوئے اور فیزز میں جو ان کا حال ہے وہ آپ دیکھ لیں کہ کتنا وائلنس ہوا ایک دن میں خود عابد شر علی صوبہ بہت بڑا ہے 9 کروڑ آبادی ہے پنجاب کی جی ایک فیز میں کیسے کروایا جا سکتا ہے دیکھیں اس میں بھی تو 9 گھنٹے میں پورے صوبے کا الیکشن 9 گھنٹے میں ہوا تھا اور اس میں جو وائلنس تھی وہ آپ دیکھیں پولیٹیکل پارٹیز کے ورکرز جس طریقے سے لڑ رہے تھے اس کی تو ہم نے پہلے بتا دیا تھا کہ فیزز میں اور اسی بیس پہ پھر پنجاب میں فیزز میں الیکشنز ہوئے جو ہم نے بات کی کہ نیکسٹ ٹائم فیزز میں ہونے چاہیے دیکھیں ایک اس بات سے کوئی ابھی ساری پولیٹیکل پارٹیز شکر ہے کہ اس بات پہ وہ متفق ہو گئی ہیں کنورجنس آف ویو پوائنٹ ہے کہ نیکسٹ جو الیکشنز ہیں وہ ہمارا الیکٹرل سسٹم جو ہے وہ ٹھیک ہونا چاہیے پولیس جو ہے وہ پنجاب میں آپ دیکھیں ہمارا الیکشن کمیشن جو ہے نواز شریف صاحب جو ہے ہمارے پرائم منسٹر صاحب جب لودھرا کا بائی الیکشن جو ہے وہ اس کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے تو نواز شریف صاحب لودھرا پہنچ جاتے ہیں جب جھنگ میں 3rd فیز میں ہوتے تو وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں اور آج ماشاءاللہ 3000 کرسیوں کو بھرنے کے لیے اسکولوں کی چھٹیاں کروا دی گئی ٹیچرز کو کہا گیا کہ آپ بچوں کو پڑھانا چھوڑ دیں آپ ہماری کرسیاں بھر دیں تو میری بات ٹیچر اکٹھے کر کے وہاں مجمع پورا کیا وزیر اعظم صاحب کا جی تو یہ ان کو پتا ہے نون لیگ کو پتا ہے جب ہمارے عوام اب باشعور ہیں ان کو پتا ہے کہ جب 6 باریاں آپ لے لیں پنجاب میں اور تیسری مرتبہ پرائم منسٹر بن جائیں یہ جو باشعور عوام ہے وہ آپ کو ووٹ کیوں نہیں دیتی دیکھیں ایک بات یہ ہے کہ جس طریقے سے الیکشن کمیشن ہمارا بالکل جس طرح میں نے بتایا کہ پرائم منسٹر صاحب کی وزٹس پہ کوئی ایکشن نہیں لیا ECP نے وہ انسینٹیوز دے رہے ہیں وہ پری پول ریگنگ کر رہے ہیں اس کے حوالے سے کچھ نہیں پولیس جو ہے وہ ان کے پولنگ PMLN کے پولنگ ایجنٹس کے طور پر گونز کے طور پر کام کر رہے ہیں رانا ثناءاللہ جو ان کے لا منسٹر ہیں جو کہ مرڈرر ہیں ان کے انڈر جب پولیس کام کرے گی اور الیکشن کمیشن اس دن سو رہی ہوگی تو پھر یہی حال ہوگا پرچے کٹوائے جاتے ہیں جعلی اپوننٹس کے خلاف پیپلز پارٹی کے ورکر چیئرمین کے جو کینڈیڈیٹ تھے ان کو جس طریقے سے وائلنس کا تو PMLN کو یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ ان کو جاوید صاحب میری ایک بات سن لیں PMLN کو یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ لوڈ شیڈنگ انہوں نے ختم نہیں کی عوام سمجھ چکے ہیں 2018 تک بھی ختم نہیں ہونی جو نااہل اور کرپٹ گورنمنٹ اس وقت موجود ہے پاکستان کی تاریخ میں سب سے ہائیسٹ ان ایمپلائمنٹ بے روزگاری کی شرح اس وقت موجود ہے گزشتہ 13 سالوں کی انفلیشن ریٹ سٹیٹسٹکس بیورو آف پاکستان کے آپ دیکھ لیں سارے جو کامن کموڈیٹیز ہیں ان کی قیمتیں آپ دیکھ لیں تو یہ چیزیں عوام مسترد کر چکے ہیں ان کو دانیال صاحب بی بی کے سارے جواز آپ کے سامنے ہیں وہی کہہ رہی ہیں پرفارمنس بھی بہت پور ہے اکنامکلی بھی کوئی خاص آپ نے کام نہیں کیا پولیس گردی میں پنجاب بہت آگے چلا گیا جواب دیں اس کا میں اب کیا جواب دوں جی ایک تو ان کے فیکٹ سارے غلط ہیں آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ جو انفلیشن یعنی شرح مہنگائی کی جو فگرز ہیں اس وقت پاکستان میں وہ پاکستان کی تاریخ میں لوسٹ ہیں یعنی مانیٹری پالیسی جو ہے انہوں نے چینج کر دی ہے ساری پاکستان کی کیونکہ انفلیشن اتنی کم ہو گئی ہے اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ساری چیزیں وہ مہنگی ہو بجلی سستی ہو رہی ہے پٹرول سستا ہو رہا ہے ہر چیز جو ہے اپنی کم ترین بہت ساری IMF کے کہنے پہ بجلی گیس کی قیمتوں میں اضافہ 40 ارب روپے کے ٹیکسز 65 ارب روپے آپ کا چھ چیزیں کنفیوز کر دیتے ہیں جی آپ کو پتہ ہی نہیں ہے بہت سارے ممالک نے وہ جو عالمی قیمتوں میں کمی ہوئی وہ پاس آن نہیں کیا کنزیومر تک پاکستان نمبر 1 ہے یہاں پہ بھی نہیں ہوئی یہاں پہ بھی نہیں ہوئی آسٹریلیا بھی ہے برازیل بھی ہے انڈیا بھی ہے بہت سارے ملکوں کو کئی فتح کو لیکن آپ الجھائیں نا مجھے میں نے جو آپ کو بات بتائی ہے آپ چیک کر لیں اپنا ریسرچ سٹاف یہاں پر ہے کہ کیا لوسٹ انفلیشن ہے کہ نہیں آپ گفتگو کر رہے ہیں وہ دونوں ہنس رہے ہیں آپ کی گفتگو وہ ہنستے رہے جی انہوں نے جتنے ووٹ لیے لوکل گورنمنٹ میں اس پہ ہنسے نا وہ ہم ہنس رہے ہیں تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو دھاندلی کا یہ جو رونا رٹا کہتے پولیس کو استعمال کریں گے تو ووٹ بھی لے لیں گے ابھی آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ 34 قتل آپ نے کیے وہ 34 قتل ہوئے پنجاب میں کون سی پولیس استعمال ہوئی ہے
تو یہ ایک آدھ واقعہ آپ نے دکھا دیا. اس پہ بھی وہ خود مان رہے ہیں کہ جناب ایس ایچ او کے ساتھ ان کی کوئی ہوئی ہے بات. اب وہ کیا ہوئی ہے واللہ انہوں نے خود کہا ہے کہ دھکے پڑے پتہ نہیں کیا ہوئے. تو اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ میڈیا ٹرائل نہ کریں. یقیناً الیکشنز میں ہیٹڈ ڈیبیٹ ہوتی ہے, دکم پیل بھی ہوتی ہے, لوگ آمنے سامنے ہو جاتے ہیں, لیکن اس میں یہ جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا کو گھسیٹا جاتا سڑک پہ, نہیں وہ ٹھیک ہے, وہ آپ کی امیدوار اور جو بعد میں چیئرمین ہمیں نہیں پتا جی, ہمیں نہیں پتا کہ ان کے اوپر کس جرم عہد ہوا ہے, کیا ان کو ہوا ہے, کیا یہ آپ کہہ رہے ہیں سر انہوں نے قتل بھی کر دیا تب بھی اس کے اختیار نہیں پولیس کو. میں کہہ رہا ہوں کہ وہ صحیح ہے جی, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ الیکشنوں میں اگر انہوں نے بھی کچھ کیا ہوگا, انہوں نے بھی کوئی حرکت کی ہوگی, غلط کیا, لیکن کہنا یہ کہ پورا الیکشن ایسے ہے, یہ وقفہ لینے ایک سوال آپ کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ یہ وزیر اعظم صاحب کے بارے میں جو ایک کانسیپٹ یا ایک تصور پیدا ہوتا چلا جا رہا ہے کہ وہ صرف پنجاب کے وزیر اعظم ہے اور انہوں نے اپنی تمام توانائی صرف پنجاب کے لیے وقف کر دی ہے, کس حد تک یہ تصور درست ہے؟ چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. میاں صاحب یہ فرمائیے کہ یہ وزیر اعظم صاحب کراچی کیوں نہیں تشریف لے کے جاتے, سندھ میں کیوں نہیں جاتے؟ اگر چرات جاتے ہیں تو صرف سکھر تک اور اس کے بعد وہ کراچی تک محدود ہوتے ہیں, پورا سندھ انہوں نے کچھ کھلا چھوڑ دیا. بلوچستان میں کیوں نہیں جا رہے, خیبر پختونخوا میں کیوں نہیں جا رہے؟ حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو اس کا جواب تو ویسے وزیر اعظم صاحب بھی اچھے طریقے سے دے سکتے ہیں, لیکن ظاہری طور پر نظر آتا ہے کہ وہ ماشاءاللہ ان کی کمٹمنٹس ہیں, بہت زیادہ بزی ہوتے ہیں. کچھ شاید کھانے وانے بھی یہاں کے ہی پسند ہوں ان کو, جو سننے میں ہے وہاں کوئی چیزیں اچھی نہ لگتی ہوں, پر لیکن جب ضرورت ہوتی ہے چلے جاتے ہیں, بے شک چند گھنٹوں کے لیے ہی جائیں. لیکن یہ بات درست ہے جیسا آپ نے کہا کہ نارملی جس طرح وزیر اعظم کو جانا چاہیے پورے پاکستان کا وزیر اعظم ہونا چاہیے, نظر نہیں آتا. ایک بات اور بھی ہے, اگر وہ جاتے بھی ہیں تو وہ پھر افتتاح ہی زیادہ, کیونکہ سندھ میں کوئی افتتاح نہیں نا, انہوں نے ہم نے کوئی دیکھا نہیں آج تک کوئی موٹر وے کا افتتاح بن رہا ہے ویسے کوئی ایسا, لیکن بن تو رہا ہے, سننے میں ہے, مگر کراچی سے لاہور تک موٹر وے بن رہا ہے. جب افتتاح کرنا ہوگا تو پھر ضرور چلے جائیں گے, کیونکہ افتتاح پر تو وہ پہنچتے ہیں. اب عائشہ صاحب آپ وزیر اعظم صاحب کو دعوت کیوں نہیں دیتی وہاں خیبر پختونخوا میں کہ وہ زیادہ وقت ان کا وہاں پہ گزرے, کیونکہ کرائسس آتا ہے تو وہاں پہ وہ ضرور جاتے ہیں, بغیر کرائسس کے نہیں پہنچتے وہاں. ہم تو دعا کرتے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب اس ملک کے وزیر اعظم بنے, اور جس طریقے سے ہم نے یہ بات اٹھائی بھی ہے خیبر پختونخوا گورنمنٹ اور سندھ گورنمنٹ نے کہ آئی ایم ایف کے کہنے پر جس طریقے سے گیس اور الیکٹریسٹی کی جو ٹیرف ہے, جو ان کی قیمتیں ہیں پاکستانی عوام کے اوپر امپوز کی جا رہی ہیں صوبوں سے بغیر پوچھے ہوئے, اور ہمارے کے پی میں کافی زیادہ آئل وہاں پہ آئل فیلڈز ہیں, اس کو ہمیں ڈیولپ کرنے کی بھی اجازت نہیں دی جا رہی. تو یہ فیڈرل گورنمنٹ کا رویہ ہے پاکستان کے ساتھ, یہ پاکستان کے لیے لاس ہے. وہاں پہ ہم نے ہائیڈرو پروجیکٹس جو ہیں وہ ہم نے چلائے ہیں, اس کے لیے ٹرانسمیشن لائٹس ہم نے کافی ٹائم سے ریکویسٹ کی ہوئی ہے. ٹرانسمیشن لائنس ہمیں نہیں دی جا رہی کہ پتہ نہیں خیبر پختونخوا کوئی ترقی کر لے گا تو پھر وہ پنجاب پیچھے رہ جائے گا یا ہم پیچھے رہ جائیں گے. تو یہ ساری پالیٹکس جو ہے وہ نواز شریف صاحب کی نیگیٹو پالیٹکس. آپ کا خیال یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں جو پیچھے کی گورنمنٹ جو پیچھے رہ گئی ہے اس کی وجہ وفاقی حکومت ہے؟ آپ کی پرفارمنس جو اس کا کوئی عمل تو جاوید صاحب بالکل نہیں رہی. عوام کی خدمت میں ہم ان کی طرح جس طریقے سے یہ پروجیکشنز کرتے ہیں, کچھ کرتے نہیں, پروجیکشنز کرتے ہیں. ہم نے جس طریقے سے وہاں پہ نظام لے کے آئے اس میں ایک الگ پروگرام آپ کر لیں. ابھی نواز شریف صاحب جس طرح آپ نے کہا کہ ایک تو دو باتیں ہیں, ایک تو یہ کہ لوکل گورنمنٹ الیکشنز ہیں اس لیے وہ پنجاب میں نظر آ رہے ہیں, لودھرا میں چلے جاتے ہیں, جھنگ میں چلے جاتے ہیں, اور وہاں پر جو ہے وہ پیکیجز کا اعلان کرتے ہیں, پری پول ریگنگ کرتے ہیں. تو گورنمنٹ جو ہے مکمل طور پر ان کو پتہ چل چکا ہے کہ ان کی پرفارمنس عوام میں مسترد ہو چکی ہے. تو نواز شریف صاحب ایک اناؤنسمنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ندیم افضل صاحب کی گفتگو سن کے ناصر بوسال صاحب نے ٹیلی فون کیا, وہ اس وقت فون لائن پہ وہی اپنا ورژن دینا چاہتے ہیں, اگر آپ اجازت سے. ایم این اے منڈی بہاؤدین سے. جی بوسال صاحب فرمائیے گا. جی السلام علیکم صاحب. جی تو سر یہ ندیم افضل صاحب کا کہنا یہ ہے, پنڈمکو کونسل کا پوچھ لیں. یہ آپ چلیں آپ خود بولیے. بوسال صاحب رکن یونٹ کونسل کی کاؤنٹنگ کیوں نہیں ہوئی اور پنڈمکو کی راتوں رات کیوں ہو گئی, یہ پوچھ لیں بات. جی بوسال صاحب فرمائیں. صاحب آپ ایسا کریں, آپ ہمارے پورے ڈسٹرکٹ کا آپ پتہ کریں کہ جو کرائیٹیریا بنایا گیا تھا اس میں ای آر او نے ایک کرائیٹیریا بنایا تھا کہ اس میں ہم لیس دین 30 ووٹس جہاں پہ یونین کونسل پہ ہوں گے وہاں پہ ہم ری کاؤنٹنگ کریں گے, اور اگر اس سے زیادہ ہوں گے کسی بھی جگہ پہ تو وہ ری کاؤنٹنگ نہیں کریں گے, کیونکہ یہ ہر جگہ پہ پھر اپلیکیشن آنا شروع ہوگی تھی کہ جی ری کاؤنٹنگ کی جائے. رکن کا صرف جواب ہے, رکن کی ری کاؤنٹنگ کیوں نہیں ہوئی؟ ری کاؤنٹنگ کے آؤٹر بھی ہو گئے, ری کاؤنٹنگ نہیں ہو رہی رکن یونین کونسل کی. رکن کا 142 ووٹ کا فرق تھا,
ان کا 22 ووٹس کا فرق تھا. یہ جو ریکاؤنٹنگ کی بات کرتے ہیں بار بار کہ جی ریکاؤنٹنگ نہیں ہوئی اور کیوں نہیں ہوئی اور فلانی جگہ نہیں ہوئی, ہمارے ایم پی ہے محفوظ مشتی صاحب, ان کے 46 ووٹس کا فرق ہے, ان کی ریکاؤنٹنگ نہیں ہوئی کیونکہ جو ایک پالیسی بنائی ہوئی ہے الیکشن کمیشن نے یا آر اوز نے یا ڈی آر اوز نے, وہ اس پالیسی کے مطابق چل رہے ہیں. اچھا بوسال صاحب, ایک اعتراض یہ کیا جا رہا ہے کہ سیکرٹری ٹو سی ایم جو آپ کے رشتہ دار بھی ہیں, انہوں نے انفلوئنس کیا آپ کے حلقے میں اور اس کی وجہ سے وہاں پہ دھاندلی ہوئی اور پولیس استعمال ہوئی. میں آپ کو بتاتا ہوں, کسی جگہ پہ یہ کبھی چیف سیکرٹری کو یہ کہہ رہے ہیں, کبھی چیف سیکرٹری کا میں نے نام نہیں لیا, کسی نے نام نہیں. کسی جگہ پہ چیف سیکرٹری کا کسی نے نام نہیں لیا. چیف سیکرٹری بھی اسی ضلع سے ہیں, ان کا کوئی مداخلت نہیں ہے, اسی ضلع سے ہیں چیف سیکرٹری. اور امداد بوسال صاحب کی ان کی کوئی مداخلت نہیں ہے کسی اور چیز میں. امداد بوسال صاحب کی آپ یہ کہتے ہیں مداخلت ہے. بالکل. میری ایک منٹ گزارش سن لیں. جی نا سر. سیکرٹری ٹو سی ایم کا نام لیا گیا, چیف سیکرٹری کا نام لیا گیا. میں چیف سیکرٹری کا نام کسی نے غلط لیا, اگر لیا ہے تو ہم نے نہیں لیا. نہیں, جو چیزیں سامنے آئی ہیں میں اس سے بات کر نہیں, چیف سیکرٹری کا کسی نے آج تک نام نہیں لیا, نہ وہ پالیٹکس میں ان کا کوئی انٹرسٹ ہے. گزارش کرتا ہوں, جس دن الیکشن ہوا, جب بیلٹ پیپرز وہاں پہ خزانہ میں لائے گئے, آر اوز کے آفس میں لائے گئے, اس دن سے لے کے آج تک اس کمرے کے باہر ان کے 250, 300, 400 بندے وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. وہ رات کو کھانا بھی وہاں پہ کھاتے ہیں, وہ رہتے بھی وہاں پہ ہیں. اس کے باوجود تالے توڑ کے رات کو بیگ سٹیمپ لگایا گیا. انہیں باہر نکال دیا جاتا, صرف اسی وجہ سے پولیس ان کے قریب نہیں گئی اور انہیں نہیں روکا. اچھا, یہ ان کا یہ کہنا ہے کہ تالے توڑ کے بیگ نکال کے سٹیمپس لگائی گئی, مہریں لگائی گئی. پنڈ مکو کا رزلٹ 3 دن بعد چینج کر دیا گیا. یہ پوچھ لیں کل رزلٹ چینج کیا, یہ دونوں رزلٹ ہیں میرے پاس, یہ دیکھ لیں. یہ پہلا رزلٹ ہے, یہ دوسرا رزلٹ ہے. آپ دکھائیں. یہ پہلا رزلٹ ہے, یہ دوسرا رزلٹ ہے پنڈ مکو کونسل کا, جو رات کو ریکاؤنٹنگ کر کے آر اوز نے صاف کہا کہ ہم نے نوکریاں کرنی ہیں, ہم پنجاب گورنمنٹ کے چھوٹے ٹی ایم او اب کیا کرے گا, ایک ٹی ایم او جو کیا کرے گا. باقی دیکھ لیں, دیکھیں بیوروکریٹس ہونا یا وہ چیز ہونا کسی کو کوئی اعتراض نہیں. چیف سیکرٹری بڑا بیوروکریٹ ہے, زیادہ پاورفل ہوتا ہے, لیکن اسی ضلع سے اس کا تعلق ہے. یقین جانیے, میں کہتا ہوں, ہمارا بھی مخالف ہے, نون لیگ کا چیف سیکرٹری ہے, اس دور میں لگا ہوا ہے. میں کہتا ہوں اس کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کسی سیٹ پہ, اور نہ اس نے مداخلت کی ہے. دیکھیں یہ چھوٹے چھوٹے ملازموں کو اب رکن یونین کونسل کے ریکاؤنٹنگ کے آرڈر ہوئے نہیں ہو رہی. اب پھالیا میں پی ٹی آئی جیتی ہے, اس کی ریکاؤنٹنگ شروع ہو گئی ہے. جہاں نون لیگ جیتی ہوئی ہے وہاں پہ عارف پوری کو اب 58 ووٹوں سے وہ جیتا ہوا ہے. میں دعوے سے کہتا ہوں جیتا ہوا, اس کے رزلٹ میرے پاس ہے. بوسال صاحب, یہاں پہ آپ ریکاؤنٹنگ کیوں ہو جاتی ہے؟ عارف پوری 58 ووٹوں جیتا ہوا ہے. ظفر اقبال 40 ووٹوں سے آ رہا ہے, کون 40 ووٹوں سے آ رہا ہے, تو وہاں ریکاؤنٹنگ کیوں نہیں ہوئی؟ مطلب وہ رکن کا 142 ووٹ کا فرق ہے, وہ انہیں بار بار سامنے آ رہا ہے. اگر وہ ایم پی اے کا بھائی, اگر ہم نے ریکاؤنٹنگ کرانی ہوتی یا یہ کرنا ہوتا تو وہاں پہ کیوں نہ ہوتا؟ وہ تو ایم پی اے کی مرضی, اس نے نہیں کروائی, شریف آدمی ہے, اس نے نہیں کروائی ہوگی. یہ رکن بھی ایم پی اے, سٹنگ ایم پی اے کا ہوم ہے نا, سٹنگ ایم پی اے کا ہوم ہے, سٹنگ ایم پی اے کا ہوم ہے. آپ پی آر او کو وہاں پہ دیکھیں, وہاں پہ آپ چیک کریں کہ جی کتنا وہاں پہ کتنے کون سا جو پالیسی ہے کرائیٹیریا سے اگر ایک بھی ریکاؤنٹنگ غلط ہوگی ہو تو پھر یہ الزام لگائیں. میں کہتا ہوں اگر ایک, میں صرف رکن اور پنڈ مکو کا کہہ رہا ہوں, پھالیے کا کہہ رہا ہوں. جہاں پہ نون لیگ ہاری ہے وہاں پہ ریکاؤنٹنگ شروع ہو گئی ہے, جہاں پہ جیتی ہے وہاں ریکاؤنٹنگ نہیں ہو رہی. سرگودا میں اسی طرح ہو رہا ہے, جہاں پہ نون لیگ ہاری ہے. نون لیگ کے ایم پی اے کا بھائی آ رہا ہے, 44 ووٹ سے آ رہا ہے, تو وہاں پہ ریکاؤنٹنگ کیوں نہیں ہوئی؟ تو وہ کیونکہ خلاف ہے نا آپ کے. وہ نون لیگ کا ایم پی اے پیر محفوظ مشتی آپ کے خلاف ہے, آپ نے اس کو ہروایا ہے, وہ دوسرے گروپ سے اس کا تعلق ہے. نون لیگ میں آپس میں وہاں پہ اختلافات ہیں, وہ دوسرے گروپ سے ہے. اس نے کیونکہ سی ایم کو کہا ہے کہ سی ایم سیکریٹریٹ ہمارے ضلع میں. بوسال صاحب, آخری سوال آپ سے, اس کے بعد یہ کال آپ کی ڈراپ کریں گے. یہ فرمائیے گا, یہ جو پولیس نے جہاں وہاں پہ جس طرح واسو میں پولیس نے جو تشدد کیا, جو چیئرمین وہاں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے الیکٹ ہوئے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پولیس کو یہ کرنا چاہیے تھا؟ سر وہ آپ دیکھیں کہ وہ پہلے پاکستان پیپلز پارٹی سے ہیں, ان کا انتخابی نشان دیکھیں, نمبر 1. دوسرا یہ ہے کہ وہاں پہ جب لوگ سر یہ وائس پریزیڈنٹ ہے, ابھی چیک کر, ارشد للہ اس کے گھر پہ جھنڈا پیپلز پارٹی کا لگا ہوا ہے, وائس پریزیڈنٹ الائنس میں پارٹی نشان پہ لڑ رہا ہے. میری بات سن لیں, ایک منٹ میری بات سن لیں, مجھے جواب دینے دیں. جی بوسال صاحب, وہ وہاں پہ ان کی مطلب ان کی ہاتھا پائی ہوئی پولیس کے ساتھ, ان کے جو ساتھ ان کے ورکرز تھے, ان کے سپورٹرز تھے, وہاں پہ جب ایشو بنا
वहां पे उनकी आपस में हाथापाई हुई, उस पे अगर पुलिस ने कोई एक्शन लिया, लॉ एंड ऑर्डर के लिए लिया, तो ये नहीं कि हमें तो ये भी नहीं पता, law and order बाद में हमें पता चला कि पीपी का उसका निशान ही नहीं है। ये आज जो यहाँ पे मतलब बैठ के 3 दिनों से शोर मचाया हुआ है, आप देखें तो इनकी मंडी बाउद्दीन में से कितनी है। मेजर जुल्फिकार नजर गोंदल का भाई अपने घर वाली कौंसल से 250 से हार गए। तो हमने को कहा है कि आपने दादरी से हारा है? हम कहते हैं ठीक है हार गया, कोई हमने कहा है दादरी से हारे हैं? किसी ने कहा है आपको दादरी से हारे हैं? अगर हमने करनी होती, मेरा अपना कजन बाहर मूसा कौंसल से आ रहा है सर, ये अपने तो आपका कजन जो है उसने शेर निशान क्यों नहीं लिया? आपकी अपनी सीट पे तो बाल्टी निशान, आपकी होम सीट पे बाल्टी निशान पे गुलाम हुसैन बसार इलेक्शन लड़ रहा है। आप 2008 का गुलाम हुसैन बसार भाई आप कितनी दफा हारे हैं और कब से हार रहे हैं आप? एक दफा जीत गए तो क्या हो गया? 9 FIR है इनके ऊपर। कब काफ लीग में, कभी पीपल्स पार्टी में हार जीतने वाली जमात में जाते हैं, कभी अपोजिशन में रह कर सियासत करें ना, फिर मैं मानूंगा आप बड़े सियासतदान हैं। अपोजिशन में कभी पॉलिटिक्स करें, हार जीतने वाली पार्टी में जाना हर दफा। कभी पीपल्स पार्टी से शुरू किया इन्होंने सफर, फिर काफ लीग, फिर पीपल्स पार्टी, फिर नून लीग, अभी फिर पीपल पार्टी। इसमें अब ये मेरा ख्याल है ये तो जायज हो चुका है पार्टियां बदलना, क्योंकि अगर इस पे जाएंगे तो बहुत से लोग होंगे जो उनका जिनको जो सामने आएंगे। यहाँ पे खास एक छोटी ब्रेक लेंगे, ब्रेक वापस आते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। दानियाल साहब, ये जो तस्वर बढ़ता चला जा रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब सिर्फ पंजाब को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, दूसरे सूबों में वो जाना भी पसंद नहीं करते, तो किस हद तक ये दुरुस्त है? जी किसने कहा है कि तस्वर बढ़ता जा रहा है? आपने कोई सर्वे किया? मैं आपके सामने, आपका मूड बन गया, मैं आपके सामने आपके सामने रख क्या तस्वर? जितनी विजिट्स, किसका तस्वर? पंजाब में जितनी विजिट्स है उनकी, खैबर पख्तूनख्वा में जितनी विजिट्स है उनकी, जो सिंध में विजिट्स है, जो बलोचिस्तान में विजिट्स है। तो अभी ये गए हुए थे खैबर पख्तूनख्वा को 15 दफा गए हैं। मैं भी ज़लज़ले की वजह से गया नहीं, ज़लज़ले क्राइसिस के बगैर भी जाए ना। मैंने अभी ब्रेक में आपको गिनवाया है कि हवेलियां के में जो मोटरवे उन्होंने वहां की है, जो चित्राल का टनल उन्होंने किया है, जो वो मेरा मतलब मैं 20वीं दफा आपको बता सकता हूँ। कराची भी गए हुए थे, बलोचिस्तान भी गए हैं, तो उसमें अब क्या मतलब 5 घंटे के लिए कराची गए हैं वो। एक्सरसाइजेस आप ऐसे करें, आप मिनट और सेकंड भी गिन लें, क्योंकि आपने बात जो सर हमारे वज़ीर-ए-आज़म में हम ये सवाल करेंगे दानियाल साहब, आपने लड़ना लड़ लें। मैं तो कह रहा हूं बात ये है कि आप पूरे पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म में आपको पूरे पाकिस्तान, मैं तो कह रहा हूं घंटे छोड़ के मिनट और सेकंड भी गिन लें। इफ्तिताह करने चले जाएं, वहां पे बिजली के मसूबों के इफ्तिताह करने चले जाएं, वहां पे किसानों में चेक तकसीम करने के लिए चले जाएं, और बाकी जो पाकिस्तान के अवाम है वो वज़ीर-ए-आज़म को तस्ते रहें। तो ये सवाल करेंगे लोग। अभी आप ही के प्रोग्राम में अभी चंद मिनट पहले आप कह रहे थे कि जो बाकी ये खैबर पख्तूनख्वा का बहुत छोटा है, वहां पर तो इलेक्शन हो नहीं सकता, या फेजेस में पंजाब में होने, तो जितनी हम है वहां पर उतनी दफा जाना या सिर्फ वहीं फिरते रहना? इलेक्शनों के लिए जा रहे हैं वहां पे, वो तो हर दफा गए वहां पर। मैंने आपको रूल्स में प्राइम मिनिस्टर इलेक्शन के लिए नहीं जा सकते। अभी परसों गए हुए थे, अभी तो कोई इलेक्शन नहीं है ना वहां पर। आप निकाले अपना रिकॉर्ड, परसों गए हुए थे। मैं इस बात से भी एग्री नहीं करती, मैं इस बात से भी एग्री नहीं करती कि प्राइम मिनिस्टर पंजाब के प्राइम मिनिस्टर है, मैं इस बात से भी एग्री नहीं करती। वहां पे लाहौर में आप पानी का, पीने के साफ पानी का हाल देखिए, 50% लोग पीने का साफ पानी उनको अवेलेबल नहीं है। पेशावर में भी नहीं है। देखिए मेरी बात सुने, पेशावर के ऊपर आप अलग प्रोग्राम रख लें, PMLN के रिप्रेजेंटेटिव को बुला लें, हमें बुला लें, उसके ऊपर देख लेंगे। अच्छा, ये फरमाए कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा टूटी से पानी पीते हैं, ये मिनरल वाटर पीते हैं। यकीनन हमारे जो स्कूल जिस तरीके से स्कूल्स हमारे ठीक किए जा रहे हैं, जिस तरीके से हमारे हॉस्पिटल्स ठीक किए जा रहे हैं, लाहौर में बात की थी कि पूरे लाहौर में कोई सरकारी मुलाजम टूटी का पानी नहीं पी सकता। वासा के चेयरमैन भी वो मिनरल वाटर पीता है। इसी तरह पेशावर की बात भी होगी। एक रिपोर्ट आई है कि 7,000 जो पंजाब की टोटल 17,000 लाहौर पुलिस है, उसमें 7,000 तो VVIP प्रोटोकॉल शरीफ खानदान के सिक्योरिटी पर है। हमारे वजीर आला जो है, हमारे PTI के वजीर आला परवेज खटक कोई प्रोटोकॉल नहीं लेते हैं। दूसरी बात यह है कि हम स्कूल्स को ठीक कर रहे हैं, वहां पे अमीर गरीब के लिए एक करिकुलम, हम हॉस्पिटल्स को ठीक कर रहे हैं ताकि हमारे मिनिस्टर्स, हमारे MNAs MPS भी वहां पे जाएं। तीसरी बात यह कि जो एहतसाब कमीशन हम लेकर आ रहे हैं, हमारा सिटिंग मिनिस्टर जेल में मौजूद है, ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा हुआ है। तो मैं ये समझती हूँ कि प्राइम मिनिस्टर तो पंजाब के भी प्राइम मिनिस्टर पंजाब के भी प्राइम मिनिस्टर नहीं है, पंजाब के लोग भूखे मर रहे हैं। मैं आज इस्लामाबाद गई, इस्लामाबाद में कैपिटल ऑफ पाकिस्तान में वहां पे कोई मयारी तालीम नहीं है। इस्लामाबाद के आप सबर्ब्स में देखिए, इस्लामाबाद में आप देखें मयारी तालीम वहां पे नहीं है, पीने का साफ पानी नहीं है, लोड शेडिंग जो है 2019 में खत्म होगी। तो ये आपकी कश्मीर पॉलिसी को आपने डस्टबिन में डाल दिया है। पानी का जवाब नहीं दिया, इनकी खामियां हैं, वो आपके सामने मैंने अभी बात की, जो आपकी कोताहियां हैं उसकी
बात भी मैं चाहे वो करूंगा। इकोनॉमिक हो, चाहे वो ये इंटीरियर हो। पूरे खैबर पख्तूनख्वा में कोई अच्छा हॉस्पिटल नहीं है। वहां बच्चे बीमार होते हैं, लाहौर में जाके एडमिट होते हैं। लाहौर में पूरे कौन सा खैबर हॉस्पिटल है? पख्तूनख्वा नहीं, बच्चों के I don't agree with you, Javed साहब. I don't agree with वहां you, पे मुफ्त Javed इलाज साहब. होता है। आप एक चिल्ड्रन प्रोग्राम हॉस्पिटल जाते हैं, Javed इलाज साहब, होता है। आप एक प्रोग्राम इस्लामाबाद कर लें. में नहीं, पिम्स जवेद में साहब, सारे खैबर जवेद पख्तूनख्वा साहब, मेरे सवाल का जवाब वहां पे I don't अस्पताल think so. बनाए मियां साहब। जावेद साहब एक प्रोग्राम कर लें खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के ऊपर Setup है ना, पंजाब में कंपैरिजन setup है। करें. क्या सेटअप है सर? अभी चंद दिन SDPI पहले का सर कोई सेटअप नहीं है हेल्थ का। पहले यार हमारे इलाके खैबर में क्या पख्तूनख्वा पंजाब का की ऐसा पुलिस नहीं है? देख लें, खैबर क्या? पख्तूनख्वा की पुलिस देख लें और पंजाब की पुलिस देख लें. अच्छा बीबी एक मिनट, जी. क्या हमारे खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस ने क्या कमाल कर दिया? खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस जिस तरीके से FIRs कटवा रही है, ये पंजाब की पुलिस जिस तरीके से विक्टिमाइज कर रही है. मियां साहब, ये बताइएगा कि प्राइम मिनिस्टर के जाने से फर्क पड़ता? जी सॉरी, प्राइम मिनिस्टर के दौरे से फर्क पड़ता? देखिए कम से कम इंटरेस्ट तो नजर आता है। जब वो दौरे पर जाएंगे तो फर्क तो बिल्कुल पड़ता है। जब वो मैनेजमेंट को बुलाएंगे, जब वो सारी चीजों को खुद देखेंगे, अब डिपेंड करता है कि वो कितना इन्वॉल्वमेंट होते हैं, उनकी प्रायोरिटीज क्या है, किस तरफ को हैं। अभी यहाँ बात हो रही थी कि जी वो इन्फ्लेशन और एक दो बातें भाई ने वो पढ़े लिखे हैं, जरा वो करते हैं। हम तो सिंपल बात करते हैं जी, जब महंगाई बढ़ रही है तो एक गरीब आदमी क्या सोचेगा? उनका कहना है महंगाई कम हो रही है। लेकिन कम हो रही है, आप बताइए, किसी से भी पूछ लें। शरह महंगाई, शरह महंगाई को ना मेरे मुंह में लफ्ज ना ये डाले, मुझे एग्जैक्टली पता है मैंने क्या कहा। इन्फ्लेशन रेट जिसको शरह महंगाई कहते हैं वो इस वक्त पाकिस्तान की तारीख में सबसे कम है, 1.4 मंथ ऑन मंथ। आप निकाले अभी, मैं जवाब दे लूं आपको। अगर एक मिनट चौधरी साहब एक मिनट, जिसकी फसल बेचारे की सर, तो ये तकलीफ हो रहा है, जो समझाएं। 5,000 ज़कात लेने पे चंद मजबूर हो गया है, साहब और लोग भी बैठे हैं, आपके 5,000 ज़कात लेने पे मजबूर हो गया जिम्मेदार, उससे इन्फ्लेशन पूछने जा रहे हैं। देखिए सर, पैकेज उन्होंने लिया। 341 अरब रुपए का पैकेज सर मैं उनको कह रहा हूँ, देखिए वो तो फिर अब बात अगर वो आप इनके साथ फ्रंटियर मुझे कहाँ फंसा दिया अभी? मुझे साइड पे बैठाया करें। MKM और पीपल पार्टी की काफी आपस में चल रही है। नहीं, हमारे इसमें मेहरबान MKM पीपल पार्टी की बात नहीं है। हमारे उनको शायद वो मेहरबान काफी दिन आउट रहे ना इसमें से, टॉक शोज में से ज्यादा शौक है उनको बोलने का, तो बोल ले, अपनी बारी पे बोले। ये तो अच्छी बात नहीं है, मुनासिब नहीं है। बात करें। अब ना बोलिए चंद साहब, 3 मरतबा मैं आपको रिक्वेस्ट कर चुका हूँ, लेकिन आपको बिल्कुल कोई इस बात का एहसास नहीं है। प्लीज जरा कर ले, अदरवाइज किसी और को बुला लिया मेरे साथ बात प्रोग्राम करें, में। बात सर बात बड़ी मुख्तसर है। आज लोग जो हैं वो क्या सोच रहे हैं, आम आदमी क्या ये वाकई में मानने को तैयार है? आप खुद मार्केट जाते हैं, आपको कोई चीज कम होती नजर आ रही है या महंगाई होती नजर आ रही है? सर, सिर्फ ये बात महंगाई है। कम हुई नहीं हुई, ये शरह कम हो गई है सर। ये शरह जिसकी ये बात करते हैं वो कहां नजर वो आएगी? शरह कहां आम सबसे लोगों कम होगी? को, गरीब आदमियों को जिस दिन आटा सस्ता मिलेगा, जिस दिन उनके बिजली के बिल कम आएंगे, जिस दिन वो अपनी कोई चीज घर की खरीदने, खाने पीने की लेने के लिए जाते हैं, सस्ती होगी तो हम कहेंगे कि हाँ हुकूमत बहुत अच्छा काम कर रही है। लेकिन जब हम मार्केटों में जाते हैं हर चीज महंगी नजर आती है, और उसके बाद हुकूमत क्या क्लेम करती है कि जी इन्फ्लेशन कम हो रही है। इन्फ्लेशन हो रही है। और जब कहीं कहा कह दिया जाता है, एक लफ्ज आ जाता है कि गवर्नेंस ठीक नहीं है, मैंने तो कहा सारी भाई, हुकूमत मैंने ये कहाँ कहा है भाई? खुदा का नाम है, वैसे चढ़ घोड़े हैं दानियाल जैसे- साहब का कहना मैंने ये कब था कहा है कि सस्ती होगी कि हर महंगाई चीज? कम हुई या नहीं हुई, लेकिन आप ये तो महंगाई समझे की कि शरह कम महंगाई हुई। और महंगाई की सर, शरह ये में फर्क है। अब आप मैं आपको हम क्या तो बताऊं? गवर्नेंस की बात कर रहे हैं, आप गवर्नेंस अच्छी किस चीज को कहेंगे? हाँ जी, किसको कहें दानियाल? जरा ये पूछ लें इनसे कि गवर्नेंस अच्छी किस चीज को कहेंगे? स्टैटिस्टिक्स ब्यूरो ऑफ पाकिस्तान के फिगर्स को जो कि इस वक्त चीजों की काश्तकार जो कीमतें 5,000 मैं दिया जा पता रहा नहीं है, क्या, जो जंग मुझे में तो आप समझ नहीं आ रही। चौधरी हुकूमत साहब का का ये ये कहना प्रोग्राम है कि 341 अरब रुपए हमने किसानों के लिए दे दिए और पाकिस्तान की तारीख में ऐसा पहले वाकया नहीं हुआ। देखें, जिस किसान को अपने 1 एकड़ से 40,000 मिलता था या 50,000, उसका बेचारे का वो फारग करके आपने 5,000 अपने सिलेक्टेड लोगों को दे रहे हैं कि आप जिसका 40,000 लेके 5,000 देंगे। और ठेका जमीन का कितना है? नारोवाल में पूछे, हमारे 30,000 ठेकेदार बेचारे ठेके पे ली हुई है, 5,000 से क्या बनेगा? देखिए एक आप मार्केट नहीं, मैं 1 मिनट बात ना उनको दे रहे हैं ना मुझे दे रहे हैं। खत्म करें, मैं आपको संसद मौका वाली दे क्या रहा हूं, होता मैं है? खत्म लगता है यूनियन काउंसिल लड़ गई आपको। नहीं मैं आप भाई मेरे, मैं आपसे नहीं लेकिन कर सर सिर्फ बात ये है बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम 1,000 रुपया दिया जाता, तो उससे भी किसी की गुर्बत नहीं ठीक हुई। तो 5,000 अगर लेकिन वो उनको एक टारगेट किसान को किया दे जा रहे रहा है ना, हैं, ऐसे तो तबके सर को, 5,000 देखिए, किसान पैकेज में जो इंडिया में फार्मर्स को जिस तरीके से सब्सिडी दी जा रही है कि 50% उनको कम बिल्स दिए जा रहे हैं। हमारे मुल्क में तो खैर बिजली है ही नहीं वक्त माशाल्लाह। खत्म हो रहा है। दानियाल साहब अगर चंद सेकंड तो अगर ये आप बोलना बिल्कुल एक मजाक मैं है, ये सिर्फ भी ये मजाक है करना किसानों चाहता के हूँ साथ। जी कि कोई अवाम बेवकूफ नहीं है, उनको सब नाप तोलते हैं, सारा दिन ये बातें सुनते रहते हैं, इतनी आसानी से उनको वर्गलाना भी माशाल्लाह पॉसिबल ये नहीं जो है। नौजवान और हैं वो और चाहे वो किसान हैं, कैंटोनमेंट ये के
الیکشن ہو, چاہے وہ گلگت بلتستان کے الیکشن ہو, چاہے وہ کے پی کے لوکل گورنمنٹ بائی الیکشنز ہو, چاہے وہ لوکل گورنمنٹ الیکشنز ہو, پنجاب میں کراچی کے الیکشن ہو, ایک بات کلیئر ہے, نون لیگ نے اپنا لوہا منوایا, مڈ ٹرم الیکشن کروا کے سب سے مشکل کام ہوتا ہے, اور ووٹ لیے, اور اگر منواتے تو پرائم منسٹر صاحب فیصلہ بہرحال آپ ہی کریں گے. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھیں. اللہ حافظ.